साहब आप मुसलसल कहते चले गए 8 फरवरी को लेके एक बहुत बड़ा नारा बनाया गया था कि पहिया जाम होगा, फिर कैंपेन चलाएगी बंद मतलब बंद। तो कुछ हुआ या ये हवा? यार वो तो हम बार बार कहे चले जा रहे थे कि इनके अपने एमएनएस और एमपीएस जो हैं, तुम्हें याद नहीं है जो आखिरी बात हुई थी, मैंने कहा यार कि कोई मोबिलिटी नजर नहीं आ रही। और ये फर्ज कर लेना कि जी हमने एक तारीख दे दी, ये गलत बात है। मोबिलाइजेशन होती है ये वो, और आई थिंक कि अब इनको इस तरह की तारीखें देने से इज्तनाब अख्तियार कर लेना चाहिए। अपने तंजीमी मसाइल पर देखें। और अभी जो है कोई कन्फ्यूजन बहुत रहता है। ये जो रिपोर्टिंग हो रही है कि सुप्रीम कोर्ट में आज लतीफ़ खोसा साहब गए, अब उसमें कुछ रिमार्क्स आए हैं जी गैर मुअस्सर ये वो, तो समझ लें कि क्या इस्तदा लेकर वसीम हमें ये बताएं, प्लीज़ गाइड करें कि लतीफ़ साहब क्या इस्तदा लेकर गए हैं, कितने मुकदमात हैं। और जब ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने ये फरमाया कि फ़लाँ मौज़ूआत तो गैर मुअस्सर हो चुके हैं, वो क्या मामला थे, प्लीज़ हमें ये समझाएं कि आज किस चीज़ की पेशी थी, क्या थी। बहुत शुक्रिया नुसरत साहब। हालिया चंद हफ्तों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुतादिद मरतबा एक मरतबा वज़ीर आला पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी समेत हाई कोर्ट में भी और सुप्रीम कोर्ट में भी गई कि जो साबिक वज़ीर आज़म और बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनकी अहलियाँ हैं, उनके मुकदमात अदालतों में नहीं लग रहे। तो गुज़श्ता हफ्ते एक कॉज लिस्ट सामने आती है, 14 कुल मुकदमात, और फिर हर मुकदमे की जो सेम नोयत के मजीद मुकदमात होते हैं तो उनको क्लब कर दिया जाता है। यूँ उनकी तादाद बनती है 17। वो मुकदमात जो हैं वो आज की तारीख में चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी और उनकी सरबराही में 2 रुकनी बेंच जो है उसके सामने समाअत के लिए मुकर्रर होते हैं। इमरान खान की तीनों बहनें, उनके पार्टी के लोग और सलमान सफदर साहब जो उनके वकील रहे हैं और मौजूदा वक्त में भी हैं, और लतीफ़ खोसा और दीगर अली जफर, ये तमाम क़यादत वहाँ पर पेश होती है। केस जब कॉल अप होता है तो उसमें चंद केसेस तो ऐसे थे कि जो इस वक्त लाइव मैटर है, यानी उनमें कुछ कानूनी सवालात हैं, या तो उनके कोई रेपरकशन फेस करने पड़ सकते हैं बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, या उसमें कुछ रिलीफ मिल सकता है। आप उनकी वजाहत कर सकते हैं वो कौन से ऐसे केसेस हैं जो आपकी दानिश में फौरी तौर पर जो हैं अटेंशन के मुस्तहिक हैं और उनकी रिपरकशंस मौजूदा हालात में फौरन हो सकती है? जी बिल्कुल, देखिए ज़्यादातर केसेस जो थे वो गैर मौसर या गैर मुतालका थे, उस पर मैं आता हूँ। मगर जैसे अब साइफर का मुकदमा था जिसमें शाह महमूद कुरैशी और साबिक वज़ीर आज़म और बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सज़ा सुनाई गई, फिर हाई कोर्ट की सतह पर उनकी बरीयत हो गई, उस इक्विटल को चैलेंज किया प्रोसिक्यूशन ने सुप्रीम कोर्ट में, वो अपीलें जो हैं वो भी समाअत के लिए मुकर्रर थी। और इसी तरह से ही मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हद के इज़्ज़त का दावा दायर कर रखा है 10 अरब रुपए का, उससे मुतालिक 4 केसेस थे। जो मातहत अदलिया है वहां से फैसले बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ आते रहे, तो उन्होंने वो अपीलें दायर कर रखी थी। तो ये 2 ऐसी नोयत के मुकदमात हैं जिनमें कानूनी सवालात भी हैं, और इधर वे कोई फैसला आता है तो उसके असरात जो हैं वो पड़ सकते हैं। मगर ज्यादातर ऐसे मुकदमात थे जिन्हें हम गैर मौसर कहते हैं। वो आप यूं समझ लीजिए कि जब मुख्तलिफ नोयत के मुकदमात थे, जैसे साइफर का मुकदमा है, उसी के साथ तोशा खाना का मुकदमा है, अलकादिर का मुकदमा है, नैब के मुकदमात हैं, तो जब उनका ट्रायल चल रहा था तो उस दौरान उनके वकला की जानिब से ये समझा जा रहा था कि उन्हें हक दिफा नहीं दिया जा रहा, या वो जो कानूनी तकाजे हैं ट्रायल के दौरान वो पूरे नहीं हो रहे, तो उन्होंने उसके खिलाफ जो अपीलें दायर की थी वो उस वक्त तो नहीं सुनी गई। अब उन मुकदमात में सजाएं सुना दी गई हैं, तो अब उन मुकदमात का टेकअप होना सुप्रीम कोर्ट में इस स्टेज पर तो वो गैर मौसर ही समझा जाता है, और उसमें कोई सवालात नहीं होते। दरखास्तें समाअत के लिए मुकर्रर होती हैं, गैर मौसर होने की बुनियाद पर खारिज कर दी जाती हैं। तो इसी नोयत के कुछ मुकदमात थे तोशा खाना से मुतालिक। तो जैसे ही केस कॉलअप हुआ, लतीफ़ खोसा साहब रोस्टम पे पहुंचे, तो चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी ने उनसे कहा कि अब ये तो केस गैर मौसर हो चुका है तो इसको खारिज कर देते हैं। मगर लतीफ़ खोसा साहब का इसरार ये था कि ये जो तोशा खाना के मुकदमात थे ट्रायल स्टेज पर, जो अपीलें सुप्रीम कोर्ट में थी उस वक्त गालबन ये 24 अगस्त 2023 की तारीख थी जब जस्टिस बंदयाल होते थे सुप्रीम कोर्ट में, कमान उनके हाथ में होती थी। तो उन्होंने उस वक्त हुकूमत से अटॉर्नी जनरल के जरिए साबिक वजीर आजम और बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो जेल में हालत जार से मुतालिक रिपोर्ट तलब की थी। तो लतीफ खोसा कहते हैं कि तब भी हमारे कंसर्न्स यही थे, आज भी हमारे कंसर्न्स यही हैं, मुलाकात नहीं हो रही, लिहाजा इसमें कानूनी नुक्ता मौजूद है, ये केस गैर मौसर नहीं है।
چیف جسٹس نے 3 سے 4 مرتبہ کہا کہ بادی نظر میں ان کی دانست میں یہ کیس غیر مؤثر ہے، مگر لطیف کھوسہ صاحب روسٹم پہ تھے، پھر سلمان صفدر صاحب آئے، انہوں نے بھی کہا کہ یہ 8-10 کرمنل پروسیڈنگز ہیں، ہمیں اپنے کلائنٹ سے جو کہ اڈیالہ جیل میں ہیں ان سے ہدایات بھی لینی ہوتی ہیں، تو جس پر پھر چیف جسٹس نے کہا کہ چلیں ہم نوٹس کر دیتے ہیں، لیکن کل بھی جب سماعت ہوگی، کل کے لیے نوٹس کیا گیا ہے اٹارنی جنرل آف پاکستان کو، تو پہلے لطیف کھوسہ صاحب کو یہ بار عبور کرنی ہوگی، اس رکاوٹ سے آگے جانا ہوگا کہ آیا یہ مؤثر ہے یا غیر مؤثر ہے، وہ اپنے دلائل سے ثابت کریں گے، اور اگر انہوں نے ثابت کیا کہ یہ مؤثر مقدمہ ہے تو اس پر پھر سپریم کورٹ اگر چاہے گی تو سابق وزیر اعظم سے ان کے وکلا کی ملاقات جو ہے وہ ارینج کروائی جا سکتی ہے۔ تو جب آج اس مقدمے کا تحریری حکم نامہ ایک صفحے کا سامنے آیا ہے دوپہر کے وقت، تو اس میں مزید ایک چیز سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے شامل کی گئی ہے، اور کل کے لیے نوٹس اٹارنی جنرل کو کر دیا گیا ہے، مگر جو سابق وزیر اعظم اور بانی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کی جیل میں لیونگ کنڈیشن ہے، حالت اظہار ہے، اس سے متعلق رپورٹ جو ہے وہ بھی طلب کر لی گئی ہے، اور جس طرح سے سائفر یا دیگر مقدمات کا میں نے آپ کو بتایا جو لائیو ایشو ہیں، متعلقہ ہیں، ان کے لیے جو کیس کی سماعت ہے وہ 17 فروری تک کے لیے غالباً ملتوی کی گئی ہے، اور اس میں کہا یہ گیا ہے کہ چونکہ آج نہیں، ایک منٹ وسیم، اگر میں آپ کی بات سمجھ پایا ہوں تو آپ کے خیال میں کہ کل بنیادی طور پر فوکس اس بات پر ہوگا کہ اگر تو کیس جو اب سپریم کورٹ میں پہنچا ہوا ہے اور آج جس کی سماعت ہوئی ہے یہ مؤثر ہے، ریلیونٹ ہے، تو پھر وکلا کو ملاقات کی اجازت دینا ہے یا نہیں دینا ہے، اس پہ فوکس ہوگا کل اپیرنٹلی پھر۔ جی ہاں، کیونکہ اب اس مقدمے میں ٹرائل مکمل ہو چکا ہے، تو پاکستان تحریک انصاف بھی ان غیر مؤثر مقدمات میں یہی سمجھتی ہے کہ انہیں میکسیمم ریلیف یہی مل سکتا ہے کہ انہیں اڈیالہ جیل داخل ہو کر ملاقات کی اجازت مل سکتی ہے، تو اسی پر ہی وہ اپنا فوکس کر رہے ہیں۔ آج بھی ان کا ایجنڈا یہی تھا، اور پھر چیف جسٹس نے بھی اسی سے متعلق اٹارنی جنرل آف پاکستان کو نوٹس کر دیا ہے، تو کل یا تو جب اگر کیس مؤثر سمجھا جائے گا تو پھر سپریم کورٹ سمجھے گی کہ اگر ملاقات کرنی ہے، ڈائریکشن سیک کرنی ہے، تو پھر ملاقات کی اجازت دے دی جائے گی، یا پھر کیس غیر مؤثر ہونے کی بنیاد پر نپٹا بھی دیا جائے گا، جس طرح سے آج 8 سے 10 ایسے مقدمات تھے جنہیں غیر مؤثر کی بنیاد پر خارج کر دیا گیا، سوائے ان کے جیسے سائفر کا میں نے آپ کو بتایا یا حد کے عزت کے مقدمات کا بتایا، تو اس پر کہا گیا ہے کہ آج چونکہ 2 رکنی بینچ تھا تو وہ 3 رکنی بینچ جو ہے مستقبل میں سنے گا، فورٹ نائٹلی یعنی 15 روز میں سپریم کورٹ وہ مقدمات جو ہے دوبارہ سماعت کے لیے مقرر کر دے گی۔ کلیئر کر دیں آپ، یہ تو چلو 9 مئی سائفر حتیٰ کہ عزت یہ تو بعد میں ہوا ہوگا نا، یہ تو وہ 3 رکنی بینچ آپ کہہ رہے ہیں، باقی سارے غیر مؤثر ہو گئے، جو کل معاملہ ہے وہ صرف ملاقات کا ہے، اور اس پہ بھی چیئر یہ کہہ چکا تھی کہ بھائی یہ بھی غیر مؤثر ہے، تو لطیف کھوسہ صاحب کے آرگومنٹ نے کہا کہ جی ہمیں کل کا وقت دے جائے، ایسا ہی کچھ کہہ رہے ہیں آپ؟ جی ہاں بالکل، انہوں نے اس پہ اپنا جو دلائل تھے وہ اس بنیاد پہ رکھے کہ جب کا یہ فیصلہ ہے، یعنی سپریم کورٹ اگر 24 اگست 2023 کو یہ قرار دے چکی ہے کہ جو لیونگ کنڈیشن ہے جیل میں اس پر رپورٹ مانگی جائے، تو ہمارے کنسرنس تو آج بھی وہی ہے، لہٰذا یہ ایک لائیو میٹر ہے اور اس پر ہمیں سنا جائے، متعلقہ سائڈ کو بلایا جائے اور پھر ہمیں اجازت بھی دی جائے اور ان کی جیل کی جو کنڈیشن ہے اس پر رپورٹ طلب کر لی جائے۔